अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू द साइकोलॉजी लेक्चर्स। ओके, तो अब हम लोग कर रहे हैं ऑब्सेसिव कंपल्सिव रिलेटेड डिसऑर्डर्स के पार्ट फोर्थ रिलेटेड डिसऑर्डर ट्रिकोटिलोमैनिया हेयर पुलिंग डिसऑर्डर। एज द नेम सजेस्ट कि इसमें इंसान डिस्ट्रेस में अपने बाल खींचता है, ठीक है, और बाल खींचने की वजह से फिर हेयर फॉल और इस तरह के प्रॉब्लम्स बनना शुरू हो जाते हैं, और जिसकी वजह से फिर हम उसको ये डायग्नोसिस दे सकते हैं। अब क्योंकि ये ओसीडी रिलेटेड डिसऑर्डर्स है, तो यहाँ पे हम इसको दो तरह से देख लेंगे, लेकिन इसका क्राइटेरिया काफ़ी इजी सा है, सिंपल सा है, और आपको अच्छे से समझ आ जाएगी कि यहाँ पे क्या है। रिकरेंट पुलिंग आउट ऑफ वंस हेयर रिजल्टिंग इन हेयर लॉस, के एक इंसान उसकी आदत है बाल खींचना, उसका एक रिचुअल है, एक सोच से ही बाल खींचना है, सोच से ही बाल खींचना है या बाल खींचते रहना है। अगर वो उसको कहें कि तुमने बाल नहीं खींचने, उससे नहीं रहा जा रहा बाल अपने खींचे बगैर, और अगर जब वो बाल खींचता है तो जाहिर सी बात है बाल टूटता है। जब वो टूटता है तो उस एक जगह पे गंजपन आ जाता है, ठीक है, उस एक जगह पे गंजपन आ जाता है। एक जगह से मैं बाल खींचना शुरू हुई हूँ, सोचो मैं डूबी एक जगह से बाल खींची जाऊँगी, तो वहाँ पे जाहिर सी बात है गंजपन आएगा। ठीक, अब इस गंजपन, अब यहाँ पे इंसान इस आदत को रोकने की कोशिश करता है हेयर पुलिंग की ना, तो रिपीटेड अटैम्प्ट्स होती हैं इस चीज़ हेयर पुलिंग को स्टॉप करने की या फिर डिक्रीज़ करने की। और इन हेयर पुलिंग और अटैम्प्ट टू स्टॉप इट में एक अगर उस बंदे में एक क्लिनिकल डिस्ट्रेस पैदा हो जाए, इतना कि उसकी फंक्शनैलिटी जो सी है वो डिस्टर्ब होने शुरू हो जाए, तो उसमें फिर हम लोग रूल आउट करेंगे। उसके अलावा हमने इसको एक और तरह से भी देखना है कि ये जो सा हेयर पुलिंग है या फिर ये कहीं हेयर पुलिंग कोई दूसरी डर्माटोलॉजिकल कंडीशन तो नहीं है। इस चीज़ से डिफरेंशिएट करना है। आफ्टर इस चीज़ से डिफरेंशिएट करने के साथ साथ हमने ये भी देखना है कि ये किसी दूसरे मेंटल डिसऑर्डर की वजह से तो नहीं है। बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर को भी इससे अच्छे से रूल आउट कर लेना है। उसके अलावा इसकी प्रेवलेंस देखें तो इसकी प्रेवलेंस जो सी है नॉन रिप्रेजेंटेटिव इस है डाटा इसका, और यूएस सैम्पल्स में 12 मंथ प्रेवलेंस देखने में आई है। ट्रिकोटिलोमैनिया अडल्ट और अडोलसेंस में ज़्यादा देखने को आया और 1% to 2% देखने पे आया है। और ट्रिकोटिलोमैनिया वुमेंस में ज़्यादा इफेक्टिव है, ठीक है, एज़ कम्पेयर टू मैन, फिर है देन मैन इन सेल्फ आइडेंटिफाइड और क्लिनिकल सैम्पल्स। फिर रेशो एस्टिमेटेड 10:1 are greater, but gender ratio may be closer to 2:1 in community samples. उसके अलावा प्रेवलेंस में बॉयज़ और गर्ल्स में भी इक्वली रिप्रेजेंट है, बच्चों में भी है। और ऑनलाइन सर्वेस जो हुए हैं उसमें देखने में है 10,000 के अडल्ट जो से ना 10,000 से ज़्यादा अडल्ट जो 18 to 69 की एज के दरमियान के हैं, उनमें उस पॉपुलेशन में इस डिसऑर्डर को देखा गया है। और इसमें इन लोगों की जो सी करंट प्रेवलेंस है वो 1.7% है, और 1.8% मैन में, 1.7% वुमेन में है। इतना कोई सिग्निफिकेंट रेट नहीं है बेस्ड ऑन द जेंडर। उसके बाद रिस्क एंड प्रोग्नोस्टिक फैक्टर्स को भी देख लेते हैं। रिस्क और प्रोग्नोस्टिक फैक्टर्स में सबसे पहले तो वही कि जेंडर वनरेबिलिटी हो सकती है किसी फर्स्ट डिग्री रिलेटिव को। अगर कोई ओसीडी या ओसीडी रिलेटेड डिसऑर्डर है तो मे बी आपको भी इस तरह का कोई मसला हो जाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने बात की डिफरेंशियल डायग्नोसिस की। डिफरेंशियल डायग्नोसिस में नॉर्मेटिव हेयर रिमूवल और मैनिपुलेशन आ गया। ट्रिकोटिलोमैनिया शुड नॉट बी डायग्नोस्ड व्हेन हेयर रिमूवल इज़ परफॉर्म्ड सॉल्ली बाय कॉस्मेटिक रीजंस, कि अगर कोई फिजिकल अपीयरेंस को इम्प्रूव करने के लिए, कोई अपनी पर्सनैलिटी ग्रूम करने के लिए खुद से जानबूझ के अपने बाल जो है वो खींच के तोड़ रहा है या फिर उतार रहा है, या अपना हेयर स्टाइल जो है वो क्योर करने के लिए कुछ कर रहा है, तो वहाँ पर ट्रिकोटिलोमैनिया नहीं आएगा। बहुत से इंडिविजुअल जो उनसे होते हैं वो ट्विस्ट और प्ले विद हेयर के, बहुत से लोगों की आदत होती है अपनी हाथों अपने बालों की वो लट्टें पकड़ के गोल गोल घुमाने की, तो वो भी ट्रिकोटिलोमैनिया नहीं होगा, ठीक है। सम इंडिविजुअल्स में बाइट रेदर देन पुल हेयर अगेन, कुछ लोग जो उनसे होते हैं वो बाइट भी कर लेते हैं बाल खींचने के बजाय। दिस डज़ नॉट क्वालिफाई फॉर अ डायग्नोसिस, और सिर्फ बाल खींचने को हम कहेंगे ट्रिकोटिलोमैनिया। ये जो अपने सेल्फ बाइटिंग बिहेवियर होगा ना बाल खींचने के अलावा, तो फिर डायग्नोसिस बदल सकता है, ठीक है। ओसीडी जो उनसे है, ओसीडी रिलेटेड डिसऑर्डर्स बाकी सब वो इस वजह से भी चेंज हो सकते हैं। लाइक ओसीडी क्या एक सिमेट्रिक कंसर्न है, ठीक है, पुल आउट हेयर्स एज पार्ट ऑफ अदर सिमेट्रिकल रिचुअल्स, ठीक। और बॉडी डिस्मॉर्फिक में रिमूव बॉडी हेयर्स that may perceive as ugly, asymmetrical
اور اب نارمل. ٹھیک ہے. ڈائگنوسس آف ٹریکوٹیلومینیا از ناٹ گیون. اگر وہ بندی اس وجہ سے اپنے بال کھینچ رہی ہے کیونکہ اس کو ہے کہ اگر میں بال کھینچ رہی یہ بال جو ان سے یہ آؤٹ آف آرڈر ہے، اس کو اگر میں کھینچ کے اتار رہی ہوں تو پھر میں خوبصورت لگوں گی. ابھی میں اگلی لگ رہی ہوں، یہ بال صحیح سے نہیں آیا یا یہ بال بالکل اچھا نہیں ہے، اس کی اچھی گروتھ نہیں ہوئی، اس طرح کی کوئی اب نارمل اسیمیٹریکل اور اگلی باڈی ہیئر کو اگر وہ پرسیو کریے اور اس وجہ سے باڈی ہیئرس کو ایک کاسمیٹک پرپس کے لیے یا دوسری کسی پرپس کے لیے جب وہ باڈی ہیئرس کو ریموو کرتے ہیں کسی بھی طریقے سے، تو وہ ٹریکوٹیلومینیا نہیں ہوگا. اس کو اس حساب سے ہم ڈیل کریں گے. اسٹیریوٹائپک موومنٹ ڈس آرڈر. Stereotypic movement disorder can sometimes involve hair pulling behavior. For example, a child with intellectual developmental disorder, intellectual disability, or autism spectrum disorder may engage in stereotypic hand or arm biting and hair pulling when frustrated or angry, and sometimes when excited. یہاں پہ کیا ہے کہ اگر ایک بندے کو انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر ہے یا پھر آٹزم ہے اور جس کی وجہ سے وہ ایک اسٹیریوٹیپک بیہیویئر میں انگیجڈ ہے، اور وہ اسٹیریوٹیپک بیہیویئر جو سے آرم بائٹنگ، ہیڈ بنگنگ، ہینڈ بائٹنگ، ہیئر پولنگ، اس طرح کی جب وہ فرسٹریٹڈ اور اینگری ہوں، اس طرح کی اگر ایک اس کا ریچول ہے، ایک اسٹیریوٹیپیکل بیہیویئر ہے، تو پھر ہم یہ ٹریکوٹیلومینیا جو ہے وہ ڈائگنوز نہیں کریں گے کیونکہ وہ ایک اسٹیریوٹیپیکل موومنٹ ہے اس کی. ٹھیک ہے. جب وہ غصہ ہوگا، فرسٹریٹڈ ہوگا یا ایکسائٹیڈ ہوگا وہ ایسا کرے گا. دس بیہیویئر اف امپیئرمنٹ شوڈ بی ڈائگنوزڈ ایز اسٹیریوٹیپیکل موومنٹ ڈس آرڈر کو اکرنگ ود انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر اور آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر rather than ٹریکوٹیلومینیا. اس کے بعد ہے سائیکوٹک ڈس آرڈر. سائیکوٹک ڈس آرڈر میں انڈیویجول ود سائیکوٹک ڈس آرڈر میں ریموو ہیئر ان رسپانس ٹو ڈیلیوژن اور ہیلوسینیشن. اب ایک بندہ ہے وہ کسی ڈیلیوژن اور ہیلوسینیشن کی وجہ سے اپنے بال کھینچتا ہے یا ختم کر دیتا ہے تو وہ ہے سائیکوٹک ڈس آرڈر، وہ ٹریکوٹیلومینیا میں نہیں آئے گا. اس کے بعد سائیکوٹک ڈس آرڈرس میں ویسے تو ہم نے پیچھے بھی کر لیا ہی ہے، تو وہی چیز ہے سبسٹانس ریلیٹڈ کہ اگر کوئی بندہ کسی سبسٹانس کی وجہ سے اپنے بالوں سے وہ پرسسٹنٹلی پل کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کے پرائمری کوز آف پولنگ ہیئر ایک سبسٹانس ہے، تو پھر ہم اس کو ٹریکوٹیلومینیا ڈائگنوز نہیں کریں گے، سبسٹانس ریلیٹڈ ڈس آرڈر ہی آئے گا. اور کوموربڈیٹیز کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں ٹریکوٹیلومینیا جو ہے وہ مینٹل ڈس آرڈرز کے ساتھ اکثر پایا جاتا ہے، اور یہ موسٹ کامنلی میجر ڈپریسو اور ایکسکوریشن ہے، اسکن پکنگ، اپنی اسکن پکنگ ڈس آرڈر ہے ایکسکوریشن. اس پہ بھی آپ کو ویڈیو مل جائے گی چینل سے ہی آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کے ساتھ پایا جاتا ہے اکثر و بیشتر. اس کے علاوہ کوموربڈیٹی میں ہے ریپیٹیٹیو باڈی فوکسڈ سمپٹمس لائک ہیئر پولنگ، ہیئر اسکن پکنگ، نیل بائٹنگ. ٹھیک ہے. میجورٹی انڈیویجولز جو سے ہیں وہ ٹریکوٹیلومینیا کے ساتھ ہیں، ہیئر پولنگ کے ساتھ ہیں، اور میں ڈیزرو این ایڈیشنل ڈائگنوسس of other specified obsessive compulsive or related disorders like body focused repetitive behavior disorder, contaminated repetitive behavior disorder. اس طرح کا کوئی وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کا ڈائگنوسس بنا دیا جائے بعد میں. اچھا، میں نے بس ایک تھوڑا سا ریویو دینا تھا وہ اس چیز کا سائیکوٹک ڈس آرڈرس میں. پیچھے تو میں نے بات کر دی تھی کہ کس طرح ہم نے ڈفرینشیٹ کر لینا ہے ہیلوسینیشن کو اور بیہیویئر کو. اب یہاں پہ ٹریکوٹیلومینیا جو ہے وہ تب تک ہم ڈائگنوز نہیں کر سکتے اگر ہیئر پولنگ اور ہیئر لاس جو ہے وہ کسی میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے بھی ہے. ٹھیک ہے. میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے بھی اگر ہیئر پولنگ اور ہیئر لاس ہے تبھی ہم ٹریکوٹیلومینیا ڈائگنوز نہیں کر سکتے. دوسرے کوزز جو سے ہیں وہ ہے یہ کہ یہ نان سیکریٹریشل اور نان سکیرنگ الوپشیا اریٹا، اینڈروجینک الوپشیا، ٹیلوجن ایفلوویم. ٹھیک ہے. اس طرح ساری انہیں ٹرمینالوجیز دی ہوئی ہیں، ان کی وجہ سے تو نہیں. کرونک ڈسکارڈ سارے ہی ان لوگوں نے ٹرمینالوجیز دی ہیں، اس لیے میں نے پہلے پڑھی نہیں تھی کہ ان وجہوں کو بھی ہم نے رول آؤٹ کرنا ہے کہ ان وجہ سے تو نہیں وہ بال کھینچ رہا. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، سمجھ آئی ہے. لائک شیئر ضرور کریے گا، کمنٹ کا ویٹ رہے گا. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.